अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। सीमा हैदर की बात करेंगे इस वीडियो में। चूँकि सीमा हैदर को लेके भारत में आज तक यानी कि 4-5 दिन गुजर जाने के बावजूद एक भूचाल सा जो है बरपा हुआ है। उसको एक हीरोइन की तरह पेश किया जा रहा है कि पाकिस्तान से एक मुस्लिम लड़की जिसने हिंदू धर्म को कबूल किया और उसके बाद फिर वो अपने बच्चों के साथ जो है मुंतकिल हो जाती है। बुनियादी तौर पर वजह क्या है, बैकग्राउंड में क्या चल रहा है। गुज़िश्ता रोज़ मैंने एक वीडियो में पूरी तफसीलात रखी थी कि उसकी शादी कब हुई, किस तरह हुई, किस इलाके से ताल्लुक़ था, ख़ानदान उसका पीछे क्या करता है और क्या कहता है, और उसके बाद फिर सहूलतकार कौन थे, उसका अब तक जो है वो सुराग नहीं लगाया जा सका। लेकिन अब मज़ीद क्या पेशरफ्त हुई है और कुछ तफसीलात इंडियन मीडिया के ज़रिए जो सामने आ रही है, जिसमें सचन जिसके लिए यहाँ से यानी कि पाकिस्तान से अपना घर बार, अपना शोहर सब कुछ छोड़ने के बाद बच्चों के साथ जो मुंतकिल होने वाली है, सचन से उसकी बाकायदा तौर पर लड़ाई हुई है और उसके जिस्म पर निशान देखे गए हैं, जिसकी जो इंटीमेशन है या जिसकी निशानदेही है वो इंडिया का जो मीडिया है वो भी कर रहा है, जिसका एतराफ़ उसने खुद भी किया है। क्या वजूहत हैं, क्यों लड़ाई हो सकती है, वो तफसीलात इस वीडियो में आपके सामने होगी। क्योंकि 2 रोज़ से जो है इस चीज़ को हम फॉलो कर रहे हैं, जिसमें जो उसका आबाई इलाका है ये खैरपुर मीरस जो कि रेंद कबाइल हैं, और उसके बाद फिर जो जाखरानी कबाइल हैं उनके दरमियान क्या मामला हुआ था। उसमें एफिडेविट में क्या कुछ लिखा था वो पिछली वीडियो में मौजूद है, आप चाहें तो दोबारा जाकर वो वीडियो देख भी सकते हैं, जिसमें वो खुद एतराफ़ कर रही है कि उसकी जो है वो शादी कहीं और की जा रही थी, वो खुद कहीं और करना चाहती थी और उसने जो है वो हैदर से उसकी ज़बरदस्ती शादी करवाई गई। हालांकि जो एफिडेविट रिकॉर्ड पर यहाँ मौजूद है यहाँ पर सिंध की अदालतों में, जिसमें बताया गया है कि उसने खुद एतराफ़ किया था कि उसके ख़ानदान वाले शादी कहीं और कराना चाहते थे, उसने अपनी मर्ज़ी से जो है वो हैदर से शादी की है। सूरत हाल गंभीर है और अब तक जो सुराग लगाने वाले हैं उनको भी इस बात का जो है इल्म नहीं हो सका कि इतना बड़ा कदम उठाया कैसे, यानी कि गेम के ज़रिए और इतनी बड़ी जो है वहाँ की यानी कि हिंदी ज़बान सीख लेना और उसके बाद साथ साथ अपना हुलिया, अपना लिबास को तब्दील कर लेना, और उसके साथ जिसके अगर उसके यानी कि उसकी हैसियत के हवाले से जिस तरह सवालात उठाए जा रहे हैं कि वो इंडियन जो एजेंट थी और पाकिस्तान में रह रही थी, तो उसके 4 बच्चे जिसका बाप हैदर बताया जाता है, जिसका वो खुद भी तस्लीम कर रहा है वीडियो के ज़रिए, तो फिर इतना बड़ा कदम उठाया कैसे। जो तफसीलात वहाँ से इंडिया से सामने आ रही हैं उसमें इब्तदाई तौर पर जिसको इब्तदा में रिपोर्ट किया गया कि वो पाकिस्तानी एजेंट है और पाकिस्तान से वहाँ मुंतकिल हुई है और एक बड़े मिशन के तहत गई है, तो उसकी दस्तावेज़ात के हवाले से जो इब्तदा में चीज़ें रिपोर्ट की गई वो इंतहाई खौफनाक है। यानी कि एक खातून जो कि अपना सब कुछ दौलत पे लगा के गई है, उसके पास क्या क्या बरामद हुआ इब्तदाई तौर पर, जिसमें बताया गया है कि 6 पासपोर्ट, 5 मोबाइल फ़ोन और उसके अलावा 2 शनाख्ती कार्ड जो कि पाकिस्तान के शनाख्ती कार्ड थे, जिसमें उसकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो 2002 बताई जाती है। यानी कि अगर मजमूई तौर पर मिला लिया जाए तो उसकी उम्र इस वक्त जो है वो 21 साल बनती है, लेकिन वो खुद मीडिया को बता रही कि उसकी उम्र जो है 27 साल है। लेकिन उसमें भी काफ़ी शकूक व शुबहात पैदा किए जा रहे हैं कि 6 पासपोर्ट कहाँ से आए उसके पास, क्या ऐसी वजह थी कि 6 पासपोर्ट उसने बनवाए और क्यों बनवाए, बनवा कर देने वाला कौन है, क्योंकि यहाँ पर लीगल तरीके से भी आप जाएँ नादरा में कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, उसके बाद फिर पासपोर्ट ऑफिस जाएँ तो वहाँ पर भी बेपनाह जो मुश्किलात का सामना होता है। तो 6 पासपोर्ट एक खातून को कैसे जारी हो गए, इसके ऊपर भी अब तक जो है वो तहकीकात या आप कह सकते हैं कि मालूमात हासिल करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन सूरत हाल जिस तरह इसको आसानी से पेश करने की कोशिश की जा रही है कि सीमा जो है वो यानी कि बॉर्डर क्रॉस करके नेपाल से वहाँ पहुँचती है और इतनी बड़े पैमाने पर पूछगछ भी नहीं होती, और वहाँ की एजेंसीज़ और वहाँ के सहाफ़ी खुद हैरान है कि 3 दिन के अंदर उसकी ज़मानत हो जाती है, जिसमें अब तो ये दावे भी सामने आ रहे हैं कि सीमा की वहाँ की एजेंसीज़ ने जो है वो ज़मानत मंजूर करवाई और उसके बाद फिर वहाँ का जो गाँव है उस गाँव के अंदर उसको रखा गया है। पूरा गाँव में जिस तरह बताया जाता है कि एक मजमा सा लगा हुआ है और वो मजमा खुशी और एक हलचल मचा रहा है कि बड़ी एक फतह है, और जिसमें ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि इस्लाम से ज़्यादा बेहतर जो मज़हब है वो हिंदू धर्म है और लोग जो है वो खुश असलूबी से वहाँ आकर रह भी सकते हैं। लेकिन जो सूरत हाल देखी लोगों ने वहाँ पर जो मौजूद सहाफ़ी हैं जिन्होंने खुद निशानदेही की कि मुश्किल से 4-5 या कुछ अर्सा वहाँ साथ रहते हुआ है सचन के साथ सीमा को, तो सीमा के जिस्म के ऊपर तशद्दुद के निशान क्यों थे। सीमा खुद एतराफ़ कर रही है और वहाँ साफ़ियों को, वहाँ के लोगों को भी कह रही है कि इसको समझाओ। तो यानी कि एक तरह अपना ख़ानदान, अपना घर सब कुछ छोड़ने के बावजूद वहाँ पहुँचती है, तो 4-6 दिन के अंदर अंदर लड़ाई भी हो जाती है और जिस पर तशद्दुद के निशानात भी हैं। तो क्या वजह है
کہ واقعی سچن ہی ہے جس کی وجہ سے گئی ہے یا کوئی اور وجہ ہے. سچن کیا مہرہ کے طور پر استعمال ہوا ہے یا اس کو جو ہے وہ پیچھے کوئی اور ہے اور نام سچن کا ہے. اس حوالے سے جو ہے وہ اب زیادہ سوالات پیدا ہونے شروع ہو گئے اور چیمگیاں بھی کی جا رہی ہیں. دوسری طرف یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف ڈاکوؤں کی طرف سے ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں اور ڈاکوز جو ہے مطالبہ کر رہے ہیں کہ سیما کو واپس بھیجا جائے, اس کے بچوں کو واپس بھیجا جائے, ورنہ نہ صرف وہ ہندوؤں کے اوپر حملہ کریں گے بلکہ ہندو برادری کے یہاں پر جو لوگ موجود ہیں سندھ میں ان کے مندروں کو جو ہے بم سے اڑایا جائے گا. ان کے اوپر سے خطرناک یعنی کہ حملے کرنے کی جو ہے وہ منصوبہ بندی کے حوالے سے انہوں نے اپنی ویڈیوز کے ذریعے لوگوں کو آگاہ کیا ہے. صورتحال یہ ہے کہ جس طرح پاکستان کا قانون ہے اور جس طرح یہاں ایک رویہ اختیار کیا جاتا ہے, وہ سب جانتے ہیں کہ ایک اچھی قوم کے طور پر ہندو کو لیا جاتا ہے, یعنی کہ ایک بھائی چارے کی ایک اعلیٰ مثال پیدا کی جاتی ہے. اکا دکا جس طرح کے واقعات ہوتے ہیں وہ مسلمانوں میں بھی ہوتے ہیں, ظاہر ہندو میں بھی ہو جاتے ہیں, لیکن اس طرح کا خوفناک عمل یا اس طرح کی خوفناک زندگی ہندو کی یہاں پاکستان میں نہیں ہے. لیکن جو ویڈیوز سے یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ مجموعی طور پر ایک امیج خراب کرنے کی کوشش ضرور آپ کہہ سکتے ہیں کی جاتی ہے یا کی جا رہی ہے, لیکن ہندو کو ایسا پاکستان میں اس طرح کا خطرہ نہیں ہے. اگر یہ کوئی اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کرتے بھی ہیں یا اس کے بعد پھر حملے کرتے بھی ہیں یا نقصان پہنچانے کی ہندوؤں کو یا ان کے مندروں کو کوشش بھی کرتے ہیں, تو ریاست کی پالیسی یا مسلمانوں کی پالیسی ہرگز نہیں ہو سکتی. وہ ان ڈاکوں کا ذاتی فعل یا ذاتی عمل ضرور ہو سکتا ہے جس کی نہ صرف بھرپور مذمت کی جانی چاہیے بلکہ ریاست پاکستان کو, پولیس کو اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ان ڈاکوں کے خلاف کارروائی بھی کرنی چاہیے اور اس واقعے سے پہلے ان کو روکنا بھی چاہیے. لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاسپورٹ بن جانا اور اس طرح زبان جو ہے جو ایک طرف دعویٰ کر رہی ہے کہ وہ مسلمان ہے, جس کو نہ کلمے کا معلوم ہے, نہ نماز کے بارے میں وہ بتا پا رہی ہے اور نہ ہی کسی ایک قرآنی سورہ یا اس کے آیات کے حوالے سے صحافیوں کے سوال کے جواب دے پا رہی ہے, تو اس پر نہ صرف وہ صحافی وہاں کے سوالات اٹھا رہے ہیں بلکہ اب ایک معاشرے میں بھی ایک عجیب سی صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ ٹھیک ہے گاؤں دیہاتوں میں تعلیم کا فقدان ہے, تعلیم وہاں نہیں دی جاتی, مذہبی تعلیم کے بارے میں بھی اتنا علم نہیں ہوتا, لیکن 2015 سے وہ کراچی میں رہائش پذیر ہے, جس کو نیپال کے ذریعے بھارت جانے کا علم ہے, جس کو جو ہے وہ شارجہ سے وہاں پہنچنا ہے اور 7 دن وہاں رہی اور اس کے بعد کہتی ہے کہ وہ 10 گھنٹے جو ہے وہ نیپال میں وہاں ہوٹل میں موجود وہ ویڈیوز بناتی رہی, ریکارڈ کرتی رہی, وہ ساری چیزیں محفوظ کرتی رہی, تو اس کو جو ہے وہ ابتدائی جو ایک مذہبی یا ایک دینی تعلیم ہے اس کے بارے میں بھی خبر نہیں ہے. اس پہ بھی جو ہے وہ بے شمار سوالات جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں. تو 2002 سے 2023 تک جس کی عمر 21 سال ہے وہ 27 سال کا دعویٰ کرتی ہے اور بچے جس کا مستقبل کا بھی اب تک کسی کو اندازہ نہیں ہے. حکومتی سطح پر اب تک نہ انڈیا کی طرف سے نہ پاکستان کی طرف سے کوئی کوشش کی گئی ہے کہ اس کی وجہ جانی جائے اور اس کو واپس لایا جائے. دوسرا ایک مسلمان ہونے کا جو دعویٰ کر رہی ہے وہ پورا لباس اور پورا زبان اور اپنے حلیے سے اپنے آپ کو ہندو ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اس پہ جو ہے وہ بے شمار قسم کے سوالات پیدا ہو رہے ہیں. یہ سوالات ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ بھی اپنی رائے ضرور دیجیے گا, اس کے بارے میں بتائیے گا ضرور. کوشش بہت سارے لوگ کمنٹس کے ذریعے بھی کر رہے ہیں, رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اس حقیقت کے بارے میں یا وہاں پر جو رونما چیزیں ہو رہی ہیں انڈیا میں سیما کے ساتھ اس حوالے سے وہ بتانا چاہتے ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ ان سے رابطہ کریں اور اپنے اس چینل کے ذریعے ان کی بات آپ تک پہنچائیں کہ بنیادی طور پر وجہ کیا تھی اور اب پیچھے اس کا کون تھا, سہولت کار کون تھا. ایک ایجنٹ کا کام تو اتنی جلدی یا اتنی آسانی سے ہو نہیں سکتا کہ وہ پاسپورٹ بھی بنوا کے دے جس کے بھائی پیچھے نہ ہوں, جس کا باپ یا جس کا شوہر ساتھ نہ ہو, اس کے پاسپورٹ بھی اتنی آسانی سے بن جائیں. ایسا ممکن نہیں ہے. ایک پاکستانی شہری کوئی بھی پاسپورٹ بنوانے کے لیے جاتا ہے تو اس کو پورے خاندان کی دستاویزات, قانونی دستاویزات ساتھ لے کے جانی پڑتی ہیں. تو سیما کے جو پاسپورٹ ہیں وہ بغیر قانونی دستاویزات کے, بغیر باپ کے, بغیر ماں کے, بغیر شوہر اور سسر کے جو ہے اس کے نہ صرف شناختی کارڈ بن جاتے ہیں بلکہ ان کے اور ان کے بچوں کے بھی پاسپورٹ بن جاتے ہیں. اس پہ جو ہے وہ کافی پریشانی لاحق ہو گئی ہے کہ کون ہے جو اتنی بڑی سہولت کاری جس نے کی ہے اور سیما کو انڈیا پہنچایا ہے. مزید آنے والی ویڈیوز میں جو بھی تفصیلات ہوں گی مزید آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.